मैं उनको दावत देता हूँ कि वो कुरान की तिलावत करके हमको मुनव्वर फरमाएं। हजरत हाफिज मोहम्मद मकसूद कादरी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمنت بالله صدق الله العظيم. سبحان اللہ. सुबहान अल्लाह, माशा अल्लाह. बहुत ही बेहतर अंदाज में इन्होंने तिलावत की है और प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं. मैं एक शेर अर्ज करना चाहता हूँ. सबसे पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन करा देता हूँ कि हमारे साथ एक और ही बहुत बड़ी हस्ती, जिनको आप सोशल मीडिया का बेताज बादशाह भी कह सकते हैं. खुशकिस्मती की बात है कि वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं लाइव इस वक्त. तो वो हिंदुस्तान के मालेगांव के रहने वाले हैं और उनका एक खुद का चैनल भी है, इस्लामिक मुआशरा नाम से. अगर आप कोई कभी किसी मसाइल में फंसे तो आप उनको यूट्यूब पर जाकर सर्च कर सकते हैं. कोई भी मसला पेश आए और आप वहां पर उनसे सुन सकते हैं और मसला आप हल करवा सकते हैं. तो उनकी जो शख्सियत है, बहुत बड़ी शख्सियत है, जो कि फिल वक्त हमारे साथ मौजूद है, और उनका नाम गिरामी हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद रजा मरकजी साहब. तो ये हमारे साथ मौजूद हैं. तो कुछ आप अर्ज फरमाना चाहते हैं जनाब हमारे नाजरीन को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. सबसे पहले तो मैं मौलाना मुअज़्ज़म हुसैन चिश्ती अजहरी दामत बरकातुहुल आलिया का शुक्र अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे अपने चैनल पर दावत दी और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम पेश करने का अहद किया और आज ये पहला है. अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से उम्मीद है और अल्लाह ताला की ज़ात से मज़ीद उम्मीद रखते हुए ये दुआ गो है कि आप इस तरह से प्रोग्रामात पेश करते रहे और जब भी इंशाअल्लाह आप याद रखेंगे इंशाअल्लाह हम आपकी दावत पर लब्बैक कहेंगे. बाकी नाजरीन हमारा ये प्रोग्राम देखते रहें, जो भी पैगामात है वो दरमियान में मिलते रहेंगे. अल्लाह ताला मौलाना मुअज़्ज़म हुसैन चिश्ती साहब और उनकी पूरी टीम को सलामत रखे, वो भी इसी तरीके से दीन और सुन्नत की तरवीज और इशाअत करते रहे. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. तो प्रोग्राम का आगाज करते हुए एक शेर अर्ज करना चाहता हूँ कि नबी का जो दिल से वफादार होगा, नबी का जो दिल से वफादार होगा, यकीनन वो जन्नत का हकदार होगा. नबी का जो सुभान दिल से अल्लाह. वफादार होगा, यकीनन वो जन्नत का हकदार होगा. और करेगा जो हर वक्त उनकी हम्दो मिदहत, करेगा जो हर वक्त उनकी हम्दो मिदहत, यकीनन वो जन्नत में भी साथ होगा, यकीनन वो जन्नत में सुभान भी अल्लाह. साथ होगा. तो चूंकि आज हमने इस प्रोग्राम का जो मौजू रखा है वो हुब्बे रसूल है, मोहब्बती रसूल सुभान है, अल्लाह. इश्क रसूल है. तो इश्क जो होता है, इंशाअल्लाह ताला धीरे धीरे हम तफसीली गुफ्तगू करते रहेंगे इश्क पर, और कुछ सवाल और जवाब का भी सिलसिला चलता रहेगा. तो सबसे पहले हम जानते हैं कि ये इश्क क्या होता है. हदीस पाक भी है एक, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नासि अजमईन. कि हुजूर फरमाते हैं कि तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो अपने वालिदैन, अपनी औलाद और तमाम लोगों से ज्यादा मुझसे मोहब्बत ना करे. तो ये जो इश्क है, ये बहुत बड़ी नेमत है, इस्लाम की एक नेमत इसको समझ सकते हैं, अल्लाह ताला की तरफ से हमको जो मिली है. और इसीलिए जो सहाबाई किराम हुआ करते थे, वो हुजूर को अपनी उस मोहब्बत, अपनी उस अकीदत, उस इश्क की आंखों से देखा करते थे. हदीस पाक मुझे याद आती है कि एक मर्तबा
جو حضور کی خدمت کیا کرتے تھے، حضرت ربیعہ بن کعب، ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوا، میں حضور کو اکثر وضو کے لیے پانی وغیرہ دیا کرتا تھا، تو ایک مرتبہ حضور نے مجھ سے فرمایا کہ آپ مجھ سے مانگیے، تو میں نے عرض کیا رسول اللہ مرافقتو کا فی الجنہ، مجھے آپ کی جنت میں مرافقت چاہیے۔ حضور فرماتے سبحان ہیں کہ اللہ. اس کے علاوہ آپ کچھ اور مانگیے، تو وہ عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ مجھے صرف آپ کی جنت میں مرافقت چاہیے، تو حضور فرماتے ہیں کہ اپنی عبادت سے، اپنے سجدوں سے میری مدد کرو، یعنی کہ حضور فرماتے ہیں کہ اگر تم میری محبت پانا چاہتے ہو، میری قربت پانا چاہتے ہو اس زندگی میں بھی اور اس زندگی کے بعد بھی، تو تم اپنی عبادت کو برقرار رکھو اور کثرت سے سجدے کیا کرو۔ تو یہ صحابہ کا عشق تھا کہ وہ جنت، دنیا میں بھی حضور کے ساتھ رہنا پسند فرماتے تھے اور آخرت میں بھی وہ چاہتے تھے کہ میں حضور کے ساتھ ہی رہوں۔ تو یہ بہت بڑی محبت، یہ بہت بڑی نعمت ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں بھی ایسا عشق نصیب فرمائے۔ آمین تو آمین. ایک نعت پاک سن لیتے ہیں جناب حضرت حافظ محمد مقصود قادری صاحب سے۔ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سبحان اللہ. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بن آئی ہے، اے عشق تیرے سبحان اللہ. صدقے جلنے سے چھٹے سستے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے، مطلع میں یہ شک کیا تھا واللہ رضا واللہ صرف ان کی رسائی ہے، صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے۔ ماشاء اللہ. سبحان اللہ. ماشاء اللہ، بہت ہی خوشی کی بات ہے کہ
आला हजरत का कलाम इन्होंने हमें सुनाया है, और सुभान इश्क की अल्लाह। बात चल रही है, तो इश्क की बात को आगे बढ़ाते हुए मुफ्ती साहब हम्म। से कुछ मालूम करना चाहते हैं कि इश्क के ताल्लुक से कुछ आप हमें नसीहत फरमाएं। रहीम। जी अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे तो आला हज़रत के अशआर ही हमेशा इश्क मोहब्बत पर याद आते, क्योंकि हम उनको इमाम इश्क मोहब्बत कहते हैं। आला हज़रत बिल्कुल। इमाम इश्क मोहब्बत है, और इमाम इश्क मोहब्बत के अशआर पढ़ पढ़ कर हम अपने दिलों में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शम्मा को जलाते रहते हैं। और डॉक्टर इकबाल की फिक्र भी हमें इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह में बड़ी तक़वियत पहुंचाती है, इसलिए कि उनके अशआर हमें बहुत ताकत अता फरमाते हैं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। और आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं कि अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, इंसान ही इंसान वो इंसान है ये, कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। बिल्कुल मोहतरम माशाअल्लाह। नाजरीन हजरात, इश्क किया नहीं जाता है, ये खुद से हो जाता है। मोहब्बत की नहीं जाती है, मोहब्बत हो जाया करती है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ऐसा हसीन और जमील और ऐसा बना कर भेजा था कि लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा करते थे और मोहब्बत हो जाया करती थी। लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा करते थे और हुजूर से करीब होते चले जाते थे। यही वजह है कि शायर ने कहा, मौजज़ा है अजब आपके हुस्न का, मौजज़ा है अजब आपके हुस्न का, बिल्कुल। जिसने देखा वही आपका हो गया। मुझे हाँ यहाँ हाँ। पर एक और वाक़या याद आता है, हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह जी ताला जी। अन्हु बहुत हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बहुत दूर दूर रहते थे, इसलिए कि किसी ने कह दिया था कि जब उनको देखोगे तो उन्हीं के होकर रह जाओगे। जी और जी। जी दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़े हसीन और जमील सहाबी का नाम है, बहुत खूबसूरत थे। अल्लाह ताला ने बड़ा हुस्न उन्हें अता फरमाया था। और हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हजरत सैयदना जिब्राइल अमीन जब भी आया करते थे इंसानी शक्ल में, तो वो दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शक्ल में आया करते थे। यही वजह है कि हमारे इमाम इश्क मोहब्बत ने फरमाया कि आ रहा है आदमी बनकर फरिश्ता नूर का, हाँ आ हाँ। रहा है आदमी बनकर फरिश्ता नूर का, चढ़ गया है ताइरे सिदरा को चस्का नूर का। बेशक। यानी हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत का और उनकी जियारत का सिदरा पर रहने वाले जिब्राइल को इतना चस्का लग गया है कि बार बार वो भी आते, लेकिन वो भी इंसानी शक्ल बनाकर आते थे ताकि हुजूर की जियारत हासिल हो जाए, ताकि वाह हुजूर से सुभान कुर्ब अल्लाह। हासिल हो जाए, ताकि हुजूर की बारगाह की लज्जत हासिल हो जाए। इसी का नाम तो इश्क कहा जाता है कि कोई माशाअल्लाह। किसी से मोहब्बत करता है तो उससे दूर नहीं रहना चाहता, वो उससे हमेशा करीब रहना चाहता है, वो उसी की यादों में रहना चाहता है, वो उसी को देखना चाहता है। यही वजह है कि जब इश्क को अगर देखा जाए तो किसी को मत देखो, हुजूर के एक गुलाम हजरत सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखो, इसलिए कि बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जात वो है कि आसमान की हूरें भी आसमान से झांक झांक कर सैयदना बिलाल के हुस्न को देखा करती थी। इसलिए कि जब भी बिल्कुल। इश्क की बात आती है तो इश्क के सालार, इश्क के कारवां के सिपे सालार हमें सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जात ही नजर आती है। तो इंशाल्लाह हम इनके बारे में भी सुनेंगे। पहले हम हजरत दाहिया कल्बी का वाकया पूरा कर लेते हैं जी जी जी। कि हजरत दाहिया कल्बी दूर रहा करते थे। एक मर्तबा हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनका सामना हो गया। वाकया बहुत तफसील से है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा, क्या दाहिया कल्बी इस्लाम नहीं लाओगे? तो हजरत दाहिया कल्बी तो सामने आ चुके थे। समंदर से पत्थर मंगवाया गया, पत्थर आया, जी जब जी। आ गया चला भी गया, तो फिर वो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ईमान लेकर आए और फिर बड़े मोहब्बत करते रहे। ये इश्क की दास्तान है। और सहाबाए किराम की जो तादाद हमें बताई जाती है 1,24,000 कम बेश,
तमाम सहाबा को अगर उरूज मिला है तो सिर्फ मोहब्बत रसूल की बुनियाद पर मिला है। बिल्कुल और आज भी अगर उम्मत मुस्लिमा को उरूज चाहिए, सरबुलंदी चाहिए, इख्तिदार चाहिए, हुकूमत चाहिए, इज्जत चाहिए, सब कुछ चाहिए, तो हमें टूट कर हुजूर से मोहब्बत करना होगा। बिल्कुल आज हमारा मामला ये हो गया कि हम होटल पर बैठे हैं, चाय की दुकान पर बैठे हैं और गली कूचे में चल रहे हैं और हम हुजूर के इल्म पर बातें कर रहे हैं। हमारी कोई औकात नहीं है हुजूर के इल्म पर बात करने की, बल्कि हमें हुजूर से इतनी टूट कर मोहब्बत करनी चाहिए जैसी सहाबाए किराम ने की थी। नहीं कर सकते, कम से कम उनका हम दुआ में ये सदका तो मांग सकते हैं कि अल्लाह जैसी सहाबा के दिल में तूने मोहब्बत रखी थी, हमारे दिल में भी वैसी मोहब्बत अता फरमा, उसका एक टुकड़ा ही हमें अता फरमा दे। इसलिए कि पूरी दुनिया में अगर मुसलमानों को उरूज मिला है सिर्फ मोहब्बत रसूल की बुनियाद पर मिला है। ये मोहब्बत है तो सब कुछ है। देखिए, मैं सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गुफ्तगू कर रहा था। वाकई में हज़रत सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जब जिक्र करो तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। कितनी अजीब बात है कि उनका कोई घर नहीं था, मुस्तफा का दरवाजा उनका घर हुआ करता था। बिल्कुल हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जुबान पर बार बार सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम, ऐना बिलाल, ऐना बिलाल, ऐना बिलाल। इससे बड़ी मकबूलियत और क्या हो सकती है कि जिनकी जुबान से जो अल्फाज निकलते थे उन्हें अल्लाह कुरान की आयत बना दिया करता था। जिनकी जुबान से जो कलिमात निकलते थे वो अहादीस की अहादीस बन गए। आज हम बुखारी शरीफ में वो सुन रहे हैं, बल्कि उसके बारे में कहा जाए वो जुबान जिसकी हर बात वही खुदा, चश्मे इल्म हिकमत पे लाखों सलाम। वो तो कुन वाली जुबान से वो अल्फाज निकला करते थे और बार बार उन मुबारक जुबान से सैयदना बिलाल के, हजरत बिलाल के नाम निकलना करता था। जब जाहिर सी बात है, बस एक चीज मैं अर्ज करूंगा इश्क में यहाँ पर कि जब फतेह मक्का हुई, फतेह मक्का के बाद सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐ बिलाल खाने काबा की छत पर चले जाओ। देखिए सहाबा का इश्क देखो, आज हम इश्क में बहुत पीछे हैं। आज हम अजीब व गरीब बातें करते हैं, गुफ्तगू करते हैं हुजूर के बारे में। सहाबा गुफ्तगू करते ही नहीं, डायरेक्ट वो करके दिखा दिया करते हैं, और यही चीज उन्हें औज सुरैया से भी ज्यादा आगे लेकर चली गई। और सैयदना बिलाल की जात तो कैसी जात है, सुभान अल्लाह। जब वो खाने काबा की छत पर गए, आप गौर करें किसी भी शख्स को उम्मत मोहम्मदिया में, बल्कि तारीख में आया कि और भी उम्मतों में किसी को भी ये शर्फ अता नहीं हुआ कि खाने काबा की छत पर किसी को चढ़ने का हुक्म दिया गया। लेकिन हमारे नबी मुअज्जम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फतेह मक्का के मौके पर सैयदना बिलाल से कहा, बिलाल काबे की छत पर जाओ और अजान दो। सुभान अल्लाह। अब तो सैयदना बिलाल का इम्तिहान ये है, इश्क इम्तिहान भी तो लेता है। अगर इश्क में इम्तिहान ना हो तो फिर वो इश्क ही किस बात का। इश्क तो कदम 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 पर इम्तिहान लेता है, और जो इम्तिहान में पास हो गया वो सबसे आगे चला गया। अब सैयदना बिलाल फरमाते हैं कि मैं तो अगर सफर में होता तो काबे की तरफ मुंह करता, घर पे होता तो काबे की तरफ मुंह होता, मदीने में होता तो काबा की तरफ चेहरा करता, मक्का में होता तो काबा की तरफ चेहरा करता, जहां भी होता काबे की तरफ चेहरा। अब तो मैं काबे की छत मोहम्मद की तरफ चेहरा करता, अब मैं कहाँ चेहरा करूं। तो जाहिर सी बात है भाई, वो इश्क वाले थे, उनके अंदर इश्क अंगड़ाइयां लेता रहता था, वो कहीं और। बल्कि उन सहाबा की खुश अतवार निगाहों को सलाम, जिनका मसलक था तवाफे रुखे ज़ेबा करना, कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखे ज़ेबा का तवाफ करना ही इनका मसलक था, उनका तरीका। अल्लामा नसीरुद्दीन शाह गोलड़वी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का कलाम है, उन्होंने ये लिखा, बड़े इश्क में उन्होंने लिखा। अब सैयदना बिलाल खाने काबा की छत पर है, अब किधर चेहरा करे किधर ना करे। उन्होंने कहा, जिनकी वजह से इस काबे को अफजलियत मिली है, जिसकी वजह से ये किबला बना है, क्यों ना मैं उसी जाने किबला की तरफ अपने चेहरे को कर लूं। और उन्होंने अपना चेहरा किसी और तरफ नहीं चेहरा किया, और उस तरफ चेहरा करके सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह ताला ने अजान देना शुरू कर दिया। अब खुद फरमाते हैं कि हमेशा अजान जी, लेकिन एक वक्त तो ऐसा आया कि अजान वाले को देखकर नहीं आता। हमारे इमाम ही फरमाते हैं, हाजी आओ शहनशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखे। देखो सैयदना बिलाल काबे पे चढ़कर काबे की तरफ चेहरा करके उन्होंने अजान दी। तो ये इश्क की बातें हुआ करती है। बहुत इश्क में कितना क्या कहा जाए, कम है।
بس آج یہ اس لائیو پروگرام کے ذریعے سے مولانا معظم حسین چشتی ازہری صاحب ان کے چینل کی طرف سے ہم لوگ یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ عشق کو عام کریں. عشق کو آپ بالکل مولانا معظم حسین چشتی صاحب نے جو حدیث پڑھی، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ بوالدہ وولدہ والناس اجمعین، ہمارے پیر فرماتے ہیں نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے، پدر مادر برادر مال و جاں ان پر فدا کر. یہ بس اب اشعار میں رہ گیا آج کے زمانے میں، بس آج اشعار میں رہ گیا ہے، یہ پریکٹیکلی ہے ہی نہیں، اس لیے ہمارے لیے کوئی اثر ہے ہی نہیں. جب تک ہم صحیح. پریکٹیکل نہیں کریں گے ہمارے پاس کچھ نہیں ہوگا. آج ہم صرف دعاؤں کے سہارے میں رہ گئے ہیں، اسٹیج کے سہارے میں رہ گئے ہیں، مائک پر چلانے میں رہ گئے ہیں. نہیں میرے بھائیوں، صحابہ نے پہلے کیا، بعد میں ان کی فضیلت خود بخود ہو گئی، اور ہم پہلے فضیلت حاصل کرنا چاہتے ہیں، کرتے کچھ نہیں. تو ہمیں پہلے کرنا ہوگا. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور مولانا معظم حسین چشتی اب آگے آپ فرمائیے. جی جی، بہت بہت شکریہ آپ کی اس نصیحت کا. ماشاء اللہ، ابھی عشق کی بات آپ جیسا کر رہے تھے تو حضرت ابو بکر سے ایک مرتبہ کسی نے پوچھا کہ آپ اتنے عروج پر کیسے پہنچے ہیں، تو فرمایا اعزنا اللہ بالاسلام، ہمیں جو عزت ملی ہے وہ اسلام کی وجہ سے ملی ہے. تو آج کل کی جو محبت ہے تو اسی کے تعلق سے میں آپ کو بتا دوں کہ سب سے پہلے عشق کی، محبت کی دو قسمیں جو تقسیم کی گئی ہیں. ایک ہے محبت حقیقی، آج کے حساب سے، آج کے دور کے حساب سے ایک ہے محبت حقیقی یعنی اختیاری محبت. دوسری ہے غیر اختیاری محبت، محبت غیر حقیقی یا محبت معنوی. آپ کہہ سکتے ہیں لو وداؤٹ چوائس. اور پہلی قسم جو ہے محبت حقیقی، آپشنل لو، اختیاری محبت. تو یہ دو قسمیں علماء نے بیان کی ہیں. اور جو عشق کی محبت کی ڈیفینیشن ہے، جو تعریف ہے، جو پریبھاشا ہے، وہ یہ کہ دل کا ایسی چیز کی طرف مائل ہونا جو اس کے موافق ہو، محبت حقیقی کہلاتا ہے. تو اب انسان جو ہے ظاہر ہے کسی بہتر چیز سے ہی محبت کرنا چاہے گا، کیونکہ اگر اس کے اختیار میں محبت ہے تو وہ چاہے گا کہ ایسی چیز سے محبت کی جائے جو بہتر ہو، جو سب سے خوبصورت ہو، جو سب سے اعلیٰ ہو. اب اگر آپ دیکھیں گے کہ دنیا میں لوگ جو محبت کرتے ہیں کسی کی خوبصورتی کی وجہ سے آج کل کر رہے ہیں، کسی کی جو ہے اخلاق کی وجہ سے محبت کرتے ہیں، کسی کی صورت، کسی کی سیرت کی وجہ سے محبت کرتے ہیں، اور کسی کے علم کی وجہ سے محبت کرتے ہیں. تو بہت ساری چیزیں ہیں، مگر آپ ان تمام چیزوں کو جمع کریں اور میرے نبی کو سامنے رکھیں تو آپ وہ تمام چیزیں کم پڑ جائیں گی، کیونکہ نبی جو ہے اتنے اعلیٰ ہیں، اتنے بلند والا ہیں کہ ہر چیز نبی میں شامل ہے. چاہے آپ سیرت کی بات کریں، چاہے آپ خوبصورتی کی بات کریں، چاہے آپ صورت کی بات کریں، چاہے آپ اخلاق کی بات کریں، چاہے آپ علم کی بات کریں، چاہے آپ تقوی کی بات کریں، تو ہر چیز نبی کے اندر سراپا موجود ہے. اسی لیے حضرت عائشہ سے کسی نے پوچھا تھا کہ مجھے جو ہے نبی کے بارے میں بتائیے، نبی کے اخلاق کے بارے میں بتائیے. تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کیا تم قرآن نہیں پڑھتے ہو؟ کانا خلقہ القرآن، گویا کہ وہ قرآن ہے. تو اسی لیے تو اعلیٰ فرماتے ہیں قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے. تو عشق کا جو ٹاپک ہے بہت بڑا ٹاپک ہے، اور ہمارے پاس جو وقت ہے بہت ہی کم ہے. کچھ سوالات آئے ہیں ہمارے پاس، ان کے جوابات چاہتا ہوں، اس کے بعد جی میں پہلے ایک بات عرض کر دوں. بالکل بالکل. ابھی آپ نے بات کی تو ایک بات اچانک صوفیاء کرام کی یاد آ گئی، اور صوفیاء کرام کا معاملہ تو بڑا ہی اعلیٰ رہا ہے، انہی سے ہمیں تقویت ملتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا نور محمد. اس کی وجہ یہ تھی کہ پہلے جس سے محبت کی جائیں گے اس کو پیدا کرو، بعد میں لوگوں کو پیدا کرو، تاکہ لوگ ادھر ادھر نہ بھاگے. کیونکہ جب محبت جس سے کی جائے گی وہ چیز ہمارے سامنے پہلے سے رہے گی تو ہم دوسری طرف دھیان نہیں لگائیں گے. اس لیے اللہ رب العزت نے پہلے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا تاکہ دل کا جھکاؤ انہی کی طرف جائے. اور دل کہتے ہی ہیں الٹ پلٹ کرنے والے. اللہ کے رسول نے فرمایا یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے الٹ پھیر کرنے والے
میرے دل کو تیری اطاعت فرما برداری کی طرف پھیر دے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تخلیق فرمایا تاکہ لوگ محبت کرے، تو پہلے محبت کی چیز پیدا ہو گئی. جی ہاں، آپ بالکل. سوال کریں. جی جی، تو ایک سوال آیا ہے جو کہ سید حسان علی صاحب نے پوچھا ہے بریلی سے. جی ہاں. جی ہاں. وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص ماچس کی تیلی جلا رہا ہے اور جلانے کے بعد وہ اس کو بجھاتا ہے اور تیلی کو جو ہے جی بالکل جی قریب میں لے جاتا ہے اور بجھاتا ہے، اور اس کا جی جو دھواں جو ہے وہ اگر اندر چلا جائے تو ایسی صورت میں کیا روزہ ٹوٹ جائے گا؟ جی دیکھیے، حضرت. یہاں پر ہمیں یاد رکھنا ہے ایک دو چیز: جی جی جان بوجھ کر کرنا اور اچانک ہو جانا. جی جی اگر جان بوجھ کر کسی شخص نے اگر بتی یا لوبان کا دھواں لے لیا، یا جہاں پر یہ جل رہی تھی وہاں اپنی ناک لے جا کر جان بوجھ کر اس کو اندر لے لیا، تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا. اب یہاں پر ماچس جو ہے وہ جان بوجھ کر نہیں کی گئی ہے. جیسے مثال کے طور پر انسان باہر نکلتا ہے اور دھول ناک کے ذریعے سے اندر چلی جاتی ہے. جب دھول چلی جاتی ہے یا کھانا پکتا رہتا ہے، اس کی اچھی خاصی خوشبو جو بھاپ اٹھتی ہے، کبھی کبھی لوگ کھانا پکاتے رہتی ہے عورتیں، تو وہ بھی اندر چلی جاتی ہے. تو یہ قصدن نہیں ہوتا ہے، جان بوجھ کر نہیں ہوتا ہے. جی جی جان بوجھ کر ایسا کرنے سے روزہ ٹوٹ جائے گا، لیکن جان بوجھ کر نہیں کریں گے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. اسی جی سے جی اپارا لینے کا بھی مسئلہ ہے. جی بالکل. تو ایک اور ہمارے سائل ہیں جو ہیں جناب قاسم حسین صاحب رسیہ خان پوری، جی جو اس وقت دبئی میں ہیں. انہوں نے سوال کیا ہے کہ زکوٰۃ کے متعلق کچھ ارشاد فرمائے، کیونکہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے اور زکوٰۃ جو ہے ان کو ادا کرنا ہے. تو مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو پلیز اس کے بارے میں کچھ عنایت فرمائیں جواب. اب دیکھیے، اب زکوٰۃ کے بارے میں تو بہت ساری تفصیل بتائی جا سکتی ہے، اور بہت ساری علماء ہمارے تفصیل بیان کرتے ہی رہتے ہیں. تو زکوٰۃ کے تعلق سے ان سے آپ یہی عرض کر دیں کہ زکوٰۃ کے تعلق سے انشاءاللہ تفصیل سے ہم لوگ ایک اور ایپیسوڈ بنا لیں گے. اس میں مکمل گفتگو ہوگی صرف زکوٰۃ ہی کے تعلق سے، کسی اور کے تعلق سے نہیں. لیکن زکوٰۃ کے بارے میں ابھی ہے کہ مالک نصاب ہونا، جی 52 تولہ چاندی اور 7.5 تولہ سونا یہ ہونا. یا پھر اگر یہ نہیں ہے تو ان کی ملکیت کے اعتبار سے ہمارے پاس مال ہونا، پیسہ ہونا، یا مال تجارت کا ہونا. اور عاقل بالغ اور مسلمان ہونا یہ اس کی شرائط میں سے ہے، ورنہ جی مجنون اور پاگل پر نہیں ہے، بچے پر نہیں ہے، مسافر پر نہیں ہے. یہ ان لوگوں پر زکوٰۃ، اور زکوٰۃ کے مال پر سال کا گزر جانا ضروری ہے. جی لیکن جی اگر سال نہیں گزرا ہے لیکن پھر بھی آپ تقرب اللہ، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے آپ زکوٰۃ دے رہے تو یہ بہت اچھا ہے. کیونکہ زکوٰۃ نکالنا دراصل مال کو محفوظ کلوں میں قید کر لینا ہے. تو اگر آپ جی زکوٰۃ نکال دیں گے تو آپ کا مال محفوظ ہو جائے گا. بلکہ حدیث میں کہ خشکی اور تری میں کوئی بھی مال ضائع نہیں ہوتا. ہاں، اسی وقت تو ضائع ہوتا ہے جب اس کی زکوٰۃ نہ نکالی گئی، یا تو ڈوب جائے گا، یا چوری ہو جائے گا، یا جلا دیا جائے گا، یا کوئی اچک لے گا، یا کسی بھی طریقے سے ضائع ہو جائے گا. تو اس طریقے سے زکوٰۃ کے بہت سارے مسائل ہیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم لوگ انشاءاللہ اس کے بعد وہ اس پر بھی بہت اچھا ایپیسوڈ بنانے کی کوشش کریں گے. انشاءاللہ ضرور. ایک سائل اور ہیں، وہ پوچھ رہے ہیں کہ زکوٰۃ جو ہے وہ ہمارے ہندوستان کے جو روپیہ ہے کتنے روپے پر جی صاحب نصاب ہوگا اس دور میں؟ جی جی ہاں، بہت اچھا. ہاں دیکھیے، یہاں ہمیں چاندی دیکھنا پڑے گا اور سونے کی رقم بھی دیکھنی پڑیں گی. ابھی تو لاک ڈاؤن کی وجہ سے یہ نہیں ہو پا رہا ہے، لیکن پھر بھی 40,000 روپیہ بھی ہمارے علماء نے بیان فرمایا ہے. کم از کم انڈین 40,000 روپیہ جس کے پاس ہے، یا 40,000 کا مال تجارت ہے، یا 40,000 روپے کا زیور وغیرہ ہے، چاندی سونے وغیرہ کے، تو اب اس کے اوپر زکوٰۃ ہے. 40,000 میں 2.5% جتنی ہوں گی وہ اتنی اس کو نکالنا پڑے گا. جی جی بالکل. اور ایک سوال آیا ہے کویت سے جو کہ جناب جی سمیر شیخ صاحب کا سوال ہے. پوچھ رہے ہیں کہ انہوں نے جی ہاں. بینک سے لون لیا تھا جس میں ابھی ان پر بقایا ہے، ہوں. اور انہوں نے کچھ مال جو ہے اپنی بہن کو بھی دیا ہوا ہے جو جی ان کو واپس لینا ہے. جی تو وہ معلوم کرنا چاہتے ہیں تو ان پر کیا زکوٰۃ واجب ہوگی کہ نہیں؟ لون دراصل میں ایک قرض ہے. لون تو قرض ہی ہوتا ہے نا، جی جی بالکل. کیونکہ بینک سے ہم جو لون لیا ہے ہمیں اس کو واپس کرنا ہے اس کی مدت ہاں میں. بالکل. جی جی اور ہم نے قرض لیا ہے، ہم نے قرض کسی کو دیا نہیں ہے.
कर्ज जी लेना जी और कर्ज देना दोनों में फर्क है। जब हमने बैंक से कर्ज लिया है तो इस पर कोई ज़कात नहीं, कि हम अभी मकरूज हैं। जी हाँ, जी अगर हम किसी को कर्ज देते तो उस पर ज़कात रहती। अब जैसे आपने 17 लाख रुपया बैंक से लिया, उसमें से कुछ बहन को दिया, तो आपने कर्ज ही में से कर्ज दिया है, आपने अपने माल में से कर्ज नहीं दिया। तो जी ना जी बहन को जो दिया उस पर कर्ज है, बाकी जो बच रहा है उस पर भी कर्ज, वो उस पर भी ज़कात नहीं है। बहन को जो दिया उस पर भी ज़कात नहीं है, और जो बचा हुआ है उस पर भी ज़कात नहीं है, क्योंकि वो पूरा मिलाकर लोन है, और लोन के पैसे पर ज़कात नहीं होती है। हाँ, अब आपने इसको जो कारोबार में लगा दिया है, जो जमीन वगैरह बना ली है, तिजारत में लगा लिया है, उस तिजारत से और उस कारोबार से जो पैसा आया है, अगर वो मालिक निसाब हो जा, वो निसाब को पहुंच जा रहा है, तो अब उस पर ज़कात रहेगी। जी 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 बिल्कुल। तो ये ज़कात का टॉपिक जो है बहुत ही तवील है, इंशाल्लाह इस पर गुफ्तगू होती रहेगी। और फिलहाल जी हमारा वक्त जो है काफ़ी हो चुका है, तो आखिर में हम प्रोग्राम का जो जिससे हमने आगाज़ किया था कि जी हुब्बे जी रसूल क्या है, तो एक बहुत ही प्यारी हदीस मुझे याद आ जी रही है हजरत जाबिर जी बिन समूरा की। क्योंकि जी अभी इश्क इश्क का टॉपिक चल रहा था, तो जिस तरीके से बताया कि इख्तियारी मोहब्बत और गैर इख्तियारी मोहब्बत, तो हमारे इख्तियार में है कि हम बेहतर चीज से ही मोहब्बत करना चाहेंगे। तो नबी जो सूरत है वो माशा अल्लाह, यानी हजरत जाबिर बिन समूरा एक चांदनी रात में हम्म नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आए। नबी करीम उस रात एक सुर्ख चादर ओढ़े हुए थे। तो हजरत जी जाबिर फरमाते हैं कि मैं कभी हुजूर को देखता और कभी चांद को देखता। सुभान तो कई अल्लाह। मरतबा मैंने जब देखा तो मुझे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम चांद से ज्यादा खूबसूरत मालूम होते थे। तो ये सुभान अल्लाह। सहाबा की आंखों में नबी की मोहब्बत है। यानी जैसा आप देखना चाहोगे, अगर आप मोहब्बत करते हो तो उसी तरीके से, उसी नजर से देखोगे। अल्लाह ताला हमारे अंदर भी वो मोहब्बत पैदा करे, ताकि हमारी दुनिया। चांद से, जी जी, जी मुझे एक जी शेर याद आया, हमारी। चांद से जी, तशबीह बिल्कुल देना ये भी क्या इंसाफ है। जी चांद जी से तशबीह देना ये भी क्या इंसाफ है। चांद में तो दाग है पर हमारे नबी का चेहरा साफ बेशक, सुभान है। जी अल्लाह, बहुत ही फरमाइए। खूब कहा आपने। तो टाइम काफी हो चुका है, प्रोग्राम को यहाँ पे इख्तिताम करते हैं, और हाँ इंशाल्लाह तो नेक्स्ट प्रोग्राम अगर मौका मिलेगा तो जरूर किया जाएगा। कलाम सुन लेते हैं जनाब हजरत हाफिज मखलूक काजी जी जी साहब से। बिल्कुल। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। वसुए लाजार फिरते हैं। वसुए लाजार फिरते हैं। तेरे दिन है बहार फिरते हैं। उस गली का गदा हूँ मैं जिसमें सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उस गली का गदा मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। मांगते ताजदार फिरते हैं। और जो तेरे दर से यार फिरते हैं।
جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں، اور پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں، دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں، دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں، اور ہائے کیا غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں، ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں، پانچ جاتے ہیں چار پھرتے ہیں، وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں، تیرے دل اے بہار پھرتے ہیں۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ تو پروگرام ہمارا ماشاء اللہ بہت ہی شاندار رہا، اور حضرت مفتی محمد رضا مرکزی صاحب کچھ دعا کر دیں تمام امت کے لیے اور ہم لوگوں کے لیے، رمضان کا مہینہ ہے۔ مولانا محمد مبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد طب القلوب ودواهها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وزيائها وعلى آله وأصحابه دائما أبدا. لي خمسة نطفي بها حر الوباء الحاتبة، المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. الہ العالمین، ملکہ بادشاہ بندہ نوازہ بے نیازہ یا الہ العالمین، جو پیغامات اس پروگرام کے ذریعے دیے گئے مولا، اس میں ہم تمام سے جو بھی غلطی ہوئی مولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل میں معاف فرما مولا۔ جو آمین۔ پیغامات دیے گئے اس پر ہم سب کو عمل کرنے، اسے عام کرنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم۔ ماہ رمضان المبارک کی برکات کا ہم سب پر نزول فرما، عشرۂ رحمت کے صدقے و طفیل ہم سب پر رحمتوں کا نزول فرما، عشرۂ مغفرت کے صدقے و طفیل ہم سب کی مغفرت فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے اساتذہ کی مغفرت فرما، ہمارے رشتہ داروں کی مغفرت فرما، آس پاس پڑوس والے صاحب ایمان لوگوں کی مغفرت فرما، عشرۂ آزادی نار کے صدقے و طفیل مولا ہم سب کو جہنم سے آزاد فرما مولا کریم۔ ابھی پوری دنیا میں جو وبا پھیلی ہوئی ہے مولا، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دافع جملہ بلا ہونے کے صدقے و طفیل مولا کریم، پوری دنیا سے کورونا وائرس کی وبا کا خاتمہ فرما مولا کریم۔ پھر سے مسجدوں کی بہاریں عطا فرما، پھر سے اذانوں کی بہاریں عطا فرما، پھر سے تراویح کی بہاریں عطا فرما، پھر سے مسجدوں کی رونقوں کی بحالی کا اسباب پیدا فرما یا الہ العالمین۔ تمام دعاؤں کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے و طفیل قبول و مقبول فرما۔ اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحیم۔ سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفہ، حرمت روئے پیمبر یک نظر کن سوئے ماں، حرمت روئے پیمبر یک نظر کن سوئے ماں، حرمت روئے پیمبر یک نظر کن سوئے ماں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔